अस्सलाम वालेकुम। आप सब ने मेरे चैनल के ऊपर भी और मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर और मेरे पर्सनल कॉन्टैक्ट जितने भी हैं, सब ने ये देखा होगा कि मैं इस्लाह स्कूल की कंस्ट्रक्शन के बारे में मुसलसल कोई ना कोई अपडेट शेयर कर रहा होता हूँ। तो आज मैं चाह रहा था कि बजाय ये कि हम सिर्फ़ एक कंस्ट्रक्शन अपडेट आती रहे, मैं आपको एक पूरा टूर करवाता हूँ। तो इस्लाह स्कूल जो है ये हमने 2008 से बनाना शुरू किया था, तब से हम इस स्कूल को रन कर रहे हैं 2008 से। और टारगेट ये था कि एक इस्लामिक स्कूल हो, लेकिन उन बच्चों के लिए जो एजुकेशन को नहीं अफोर्ड कर सकते। और उसके अंदर जो मेन उसका एक फ़ोकस होगा, जो हर बाकी स्कूल से फ़र्क होगा इंशाल्लाह, वो ये है कि तरबिया के ऊपर हमारा बहुत एम्फेसिस होगा। इस्लामिक स्कूल है ये, लेकिन इस्लामिक स्कूल का मतलब हमारे कॉन्टेक्स्ट में ये नहीं कि सिर्फ़ हिफ्ज़ है या सिर्फ कोई हदीसें याद हो गई, तहारत की कुछ बातें हो गई, बल्कि ये कि बच्चे प्रैक्टिकली चीज़ों को ऑब्ज़र्व करें, टीचर्स ऐसी हों जो कि उनको वो सब चीज़ों को उस तरह गाइड कर सकें। और ये बच्चे इंशाल्लाह जब बड़े हों तो अपने घर वालों के लिए और अपनी पूरी फैमिली के लिए एक सपोर्टिंग रोल के अंदर हों। ये अभी हम जहाँ से भी एंटर हो रहे हैं, ये बेसिकली उस प्लॉट की जगह है जहाँ पे हमने 2020 के अंदर, कोविड वाले साल के अंदर हमने ये जगह ली थी। 47 मरला जगह है, ऑलमोस्ट 2.5 कनाल आप कह सकते हैं। और ये एक एल शेप के अंदर प्लॉट है। जहाँ से मैं एंटर हुआ हूँ, ये हमारी एक साइड गली है और बिल्डिंग हमारी ये मेन ब्लॉक, जिसको हम ब्लॉक 2 बोलते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन अभी हो रही है। ब्लॉक 2 से पहले हमने ब्लॉक 1 बनाया था। विदाउट गोइंग इनटू मच डिटेल्स, जो ब्लॉक 1 था उसके अंदर फोकस ये था कि हम एक स्ट्रक्चर बना सकें जो हमारा 15 रूम्स को अकोमोडेट कर सकेगा इंस्टेंटली, ताकि बच्चों की क्लासेस जो है ना वो स्टार्ट हो जाएं। और जो डिटेल्स होती हैं कि कंप्यूटर लैब होगी हमारे पास एक हॉल होगा, हमारे पास एक आर्ट एंड क्राफ्ट का रूम होना चाहिए, हमारे पास कोई एक प्रॉपर पेरेंट्स के लिए इंटरव्यू के रूम होने चाहिए, उनके लेक्चर्स, उनके सेशंस का रूम होना चाहिए। वो हम चीज़ें इंशाल्लाह विद टाइम बिल्ड करते रहेंगे। लेकिन विदाउट एनी डिले हमने एक सिंपल स्ट्रक्चर के ऊपर 15 रूम का एक ब्लॉक बना दिया, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर और स्पेशली इस टाइप के एरियाज़ के अंदर इलेक्ट्रिसिटी की एक प्रॉब्लम होती है, जो कि हम पहले रेंटेड एरियाज़ में बहुत ज़्यादा फेस कर रहे थे। फुल वोल्टेज नहीं आ रही होती है या लाइट की बहुत ज़्यादा जा रही, आउटेज बहुत होती है, यूपीएस सफाइस नहीं करते। तो हमने इसी ब्लॉक के साथ हमने सोलर पैनल्स भी लगाए थे, और सोलर पैनल्स वो कि जो कि फुल बिल्डिंग का लोड उठाएंगे। हमारे स्कूल की स्ट्रेंथ जो है ना वो 300 तक गई हुई है, लेकिन इंशाल्लाह हमारा प्लान ये है कि 1000 प्लस हम लोग बच्चों को पढ़ाएंगे, यहाँ पे अकोमोडेट करेंगे। ये इंशाल्लाह एरिया जो है हमारा, जब कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगी तो दिस होल एरिया इज़ गोइंग टू बी द ग्राउंड फॉर द स्टूडेंट्स, जिसके अंदर हमारा फोकस ये होगा कि इंशाल्लाह हम मल्टीपल गेम्स की एक्टिविटीज़ बच्चों से करवाएंगे। और उसके बारे में बिल्कुल सही बात है कि इट इज़ नॉट जस्ट कि बच्चों की फ़िज़िकल फ़िटनेस हो, बल्कि स्पोर्ट्स के ज़रिए स्टूडेंट्स जो हैं वो लर्निंग बहुत सारी अच्छी करते हैं, उनको टीम वर्क आता है, उनके अंदर किसी न किसी के अंदर लीडरशिप क्वालिटी आती है, किसी न किसी को हारना आता है, किसी न किसी को जीतना आता है। जीतना भी उस तरह जिस तरह कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ फ़तह मक्का के ऊपर कि एरोगेंट नहीं हुए थे, और जो हारे भी हैं वो ये ना समझें कि दिस इज़ द एंड ऑफ एवरीथिंग, बल्कि एक लर्निंग प्रोसेस है, ये वाला इम्प्रूवमेंट का लर्निंग प्रोसेस है। और ये हमारा जो ब्लॉक 2 है, जो बेसिकली जो मेन ब्लॉक है, जिसके अंदर सारे और अदर देन क्लासरूम सारे ऑफिसेज, सारे हमारे पास जो यहाँ पे लैब्स हैं, कंप्यूटर लैब एक बहुत इंशाल्लाह स्टेट ऑफ द आर्ट होगी, इसके अंदर साइंस लैब्स होंगी, इसके अंदर हमारी लाइब्रेरी होगी, मल्टीपर्पज़ एक बड़ा हॉल होगा, क्योंकि वेलफेयर के भी डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोजेक्ट्स यहाँ पे ही होंगे इंशाल्लाह इस्लाह स्कूल की बिल्डिंग के अंदर। तो उससे रिलेटेड भी हमारे पास जितने भी जो रिक्वायरमेंट्स हैं, वो हम स्टोरेज की और डिस्ट्रीब्यूशन की, वो हम यहीं से कर रहे होंगे इंशाल्लाह। जो इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन है उसके अंदर हम लोग जो कोर स्ट्रक्चर है, जिसके अंदर ये रूफ़, वॉल्स, बेसमेंट का स्ट्रक्चर जितना हो गया, जो हमारे यहाँ पे सरिया लग रहा होगा, उसके अंदर हम लोग ज़कात के मनी को भी यूज़ कर रहे हैं और ज़कात के मनी को भी हम लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, जो कोर स्ट्रक्चर होगा। जो नॉन एसेंशियल चीज़ें होती हैं उनके अंदर हम लोग ज़कात के मनी को यूज़ नहीं करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल इंशाल्लाह जब पेंट हो जाएगा, जब इंशाल्लाह टाइल्स लग जाएंगी, इंशाल्लाह जब क्लासरूम के जो लाइट्स और फ़ैन और जो डोर्स वगैरह होंगे, इंशाल्लाह उसके अंदर हम लोग नॉन ज़कात फ़ंड्स को यूज़ करेंगे, उसकी यूटिलाइजेशन उस तरह होगी। ये जो सेकंड ब्लॉक 2 है, उसके स्ट्रक्चर के अंदर हम लोग अभी हैं, और इसकी एक्चुअल एंट्रेंस जो होगी वो ये है हमारी, जहाँ से बच्चों के लिए एंट्रेंस होगी। ये वाइड एरिया है एंट्रेंस का हमारे पास, और बेसमेंट का नीचे यहाँ से रास्ता जा रहा है। वन ऑफ द मोस्ट बेनिफिशियल जो इसके जो एस्पेक्ट्स होंगे वो होगा ये कंप्यूटर लैब, क्योंकि कंप्यूटर लैब का हमारा पर्पस ये नहीं है कि कंप्यूटर लैब का पर्पस जो है वो सिर्फ ये है कि स्कूल के अंदर सिर्फ एक टेम्प्रेरी बस शो कर दिया कि एक सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है, बल्कि हमारे नज़दीक कंप्यूटर और उससे रिलेटेड ग्राफिक डिज़ाइनिंग, डिजिटल मार्केटिंग
اور جتنے بھی آج کل کے ای کامرس سے ریلیٹڈ کام آ رہے ہیں وہ ایک سکل سیٹ ہے، اور ہم وہ پورا سکل سیٹ جو ہے وہ ہم اسٹوڈنٹس کو سکھانا چاہیں گے، ناٹ جسٹ ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس کو بلکہ اور بھی جو ایوننگ کلاسز جو ہوں گی لڑکے اور لڑکیاں آئیں گے وہاں پہ، تاکہ جو فیوچر جو سکلز کو بلانگ کرتا ہے. پھر اس کے ساتھ جو ہماری یہ فرنٹ والی یہ والی سائڈ ہے جس کے اوپر یہ والا فلور بن جائے گا، اور یہ اس کے لیفٹ رائٹ سارے ہمارے کلاس رومز ہیں، اور اوپر جو ہے اوپر بھی کلاس رومز اور سائنس لیبس ہوں گی. زیادہ انٹرسٹنگ چیزیں ہماری بیسمنٹ میں ہیں. بیسمنٹ کے اندر جہاں پر ہمارے پاس ایک سائڈ کے اوپر کلاس رومز ہیں، وہاں پہ دوسری سائڈ کے اوپر یہ ہمارے پاس دو بگ رومز اور بیک سائڈ کے اوپر میرے ہال ہے. یہ روم جو ہے یہ لائبریری کا پرپس سرو کرے گا، اور لائبریری کے لیے ہم نے ایک اچھی خاصی کیپیسٹی رکھی ہے وے بیونڈ جو کہ کوئی فارمل ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کسی اسکول رجسٹریشن کی. لائبریری کے اندر جو ڈیجیٹل لائبریری کا کانسیپٹ ہے، اور یہ کہ صرف یہ نہیں کہ بک ریڈنگ ہو رہی ہے بلکہ جو ڈیجیٹل ریسورسز ہیں اور اس کے اندر جو ڈاکومنٹریز بھی ہوتی ہیں ان کا بھی ایک اچھی سی کلیکشن ہم اسٹوڈنٹس کے لیے ارینج کروائیں گے. پھر یہ والا ہمارا روم جو ہے یہ ہے ہمارا آرٹس اینڈ کرافٹ کا روم. کمپیوٹر لیب کے علاوہ باقی جتنے بھی آرٹ اینڈ کرافٹ کی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری اس روم کے اندر ہمارے پاس فیسلٹیز ہوں گی. اور یہاں پر لڑکیوں کے لیے بالکل جو کنونشنل سلائی کڑھائی کی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ لڑکوں کے لیے جو ٹیکنیکل ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ بھی انشاءاللہ ساری پرووائڈ کی جائے گی. میٹرک کے بارے میں ہمارا یہ بھی پلان ہے کہ میٹرک جو ہے وہ ہم لوگ ادر دین سائنس سبجیکٹس اور سمپل آرٹس سبجیکٹس، میٹرک کے اندر بھی جو ٹیکنیکل سبجیکٹس ہوتے ہیں ٹیکنیکل ووکیشنل ٹریننگ والے وہ ہم کرا سکیں. اور انشاءاللہ یہ ہمارا جو ہے یہ ہمارے مین ہال ہے، ملٹی پرپز ہال. یہ ہمارے لیے اسکول کے اندر یہ مسجد کا بھی رول پلے کرے گا. یہ ایوننگ کورسز جو ہوتے ہیں ان کے اندر یہ ورک شاپس کرانی ہے، پیرنٹس کے ساتھ جو ٹریننگ کرنی ہے، پیرنٹس کو آن بورڈ کرنا ہے، اور ان سب پرپز کے لیے یہ انشاءاللہ ہمارا پورا یہ اسپیس جو ہے یہ اس کے لیے یوٹیلائز ہوگی. یہ ہمارا ٹاپ فلور ہے جو فائنل فلور ہوگا. یہ کنسٹرکشن کیونکہ ہم نے اپنے بجٹ کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے کی تھی تو سیکشنز کے اندر کنسٹرکشن سٹارٹ کی تھی. فائنل فلور یہ والا جس کے اندر مینلی بلک آف دا کلاس رومز اور سائنس لیبز اوپر ٹاپ کے اوپر ہوں گی، اور اس کا ہاف پورشن جو ہے یہ ابھی نیچے والی گراؤنڈ فلور کا وہ انڈر کنسٹرکشن ہے. ونس اس کی چھت ہو جائے گی انشاءاللہ فائنل تو پھر فائنل فلور کی جو ٹاپ فلور ہے اس کی چھت ایک ساتھ کمپلیشن کی طرف جائے گی. اسکول کی ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم نے ٹارگٹ کیا غریب اس کیٹیگری کو کہ جو ان کے لیے ایجوکیشن کی امپورٹنس کم ہے، یا یہ کہ ایجوکیشن کے لیے بہت مہنگی ہو گئی ہے. تو اس آڈینس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ہم نے لوکیشن بھی ایسی دیکھی ہے کہ جو ان کی انکیچمنٹ ایریا کے لیے ہو. یہ نہیں کہ کہیں دور ہم نے جگہ سٹارٹ لے لی ہے. یہ بالکل ہمارا جو پلاٹ ہے جو ہمارا اسکول ہے آپ لوگ وزٹ بھی کریں. یہ ایئرپورٹ کے پرانے ایئرپورٹ کے بالکل ساتھ ہے، بیچ میں اس کی روڈ ہے KRL روڈ، اور ایئرپورٹ کے بالکل اس طرف. اور لوکیشن وزٹ کے لیے بھی بہت ایزی ہے اور بہت زیادہ آئیڈیلی لوکیٹڈ ہے. یہ آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے، میری اپیل ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ ضرور آ کے وزٹ کریں، کیونکہ سینگ از بلیونگ والی بات ہوتی ہے کہ آپ آئیں گے اور آ کے اسکول میں بچوں کے ساتھ اگر انٹریکٹ کریں گے تو آپ کا انشاءاللہ کانفیڈنس لیول جو ہے وہ اور زیادہ امپروو ہوگا. اور ساتھ ساتھ یہ میری اپیل ہے کہ اس صدقہ جاریہ کے کام کے اندر انشاءاللہ جو کہ یقیناً ایک صدقہ جاریہ کا کام ہے جس کے اندر ہم ان بچوں کو اور ان فیملیز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جو کہ شاید یہ کبھی حاصل نہ کر پاتے یہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تربیہ کا اسپیکٹ ہے. اور صرف ہمارے مقصد یہ نہیں کہ اسکول کی حد تک بچے پڑھ لیں، بلکہ ہم جو اچھے پڑھنے والے محنت کرنے والے یا اسکلز سیکھنے والے بچے ہیں ان کو ہم لوگ انشاءاللہ آگے تک سپورٹ کرتے رہیں گے، چاہے وہ یونیورسٹی لیول پہ جانا چاہتے ہیں یا چاہے وہ کوئی اپنا چھوٹا سا بزنس اور اسٹارٹ اپ کرنا چاہتے ہیں کسی قسم کا، اس کے اندر بھی ہم ان کو فلی سپورٹ کریں گے. اس پروجیکٹ کی جو فل پروجیکٹ ہے ہمارا جس کے اندر لینڈ سے لے کے بلاک 1 بلاک 2 اس کی فائنل کمپلیشن ہے، اس کا ہمارا فائنل ایسٹیمیٹ جو ہے وہ ہمارا 10 کروڑ کا بجٹ ہے، جس کی تقریباً آلموسٹ ہاف فنڈنگ سے تھوڑا سا زیادہ ہمارے پاس ہو گئی ہے، اور پروگریس بھی آلموسٹ اتنی ہی ہوئی ہے جتنی ہے. اور ہمیں اتنے ہی تقریباً 5 کروڑ کے آس پاس ہمیں اماؤنٹ جو ہے وہ مور اور لیس ہمیں مزید ریکوائرڈ ہے اس پروجیکٹ کو انشاءاللہ اپنے ٹائملی کمپلیشن تک لے کے جانے کے لیے. اگر انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہمیں ٹائملی فنڈنگ ہوتی رہی اور انشاءاللہ ہمارے طرف سے کوئی کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ ہوئی تو پلان کے مطابق ہمارا یہ ہے کہ انشاءاللہ بائی دی اینڈ آف دس ایئر کلاسز یہاں پہ پریکٹیکلی سٹارٹ ہو جائیں گی، اور ہم اس کو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر کا جو اکیڈیمک ہوگا سیشن جو کہ اپریل میں سٹارٹ ہوتا ہے نیکسٹ ایئر کا، اس تک ہم لوگ اس کو فائنل فل یوزیج کے اندر انشاءاللہ ہم لے آئیں گے. جزاک اللہ خیرا کثیرا.